नून लीग ने निगरां वज़ीर आला पंजाब के लिए अहद चीमा और मोहसिन नकवी के नाम भेज दिए हैं। मुस्लिम लीग नून ने निगरां वज़ीर आला पंजाब के लिए नाम गवर्नर पंजाब को भिजवा दिए हैं। 2 नाम सामने आ चुके हैं और इससे पहले नून लीग की जानिब से कहा गया था कि जब तक पीडीएम में शामिल तमाम जमातों से मुशावरत नहीं होती नाम जाहिर नहीं किए जाएंगे। और अब नाम सामने आए हैं अहद चीमा और मोहसिन नकवी, ये 2 नाम हैं जो कि भिजवाए गए हैं गवर्नर को। इसी बारे में हम बात करेंगे। जीएनएन के नुमाइंदे मोइन अजहर हमारे साथ मौजूद हैं। मोइन, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। जी, जो हमजा शहबाज अपोजिशन लीडर थे पंजाब असेंबली में, उनकी तरफ से एक लेटर जो है गवर्नर पंजाब के नाम भिजवाया गया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि जो वज़ीर पंजाब ने 3 नाम भिजवाए थे मैं उनसे मुतफिक नहीं हूँ, इसलिए मैं अपने 2 नाम भिजवा रहा हूँ, जिसमें मोहसिन नकवी एक मीडिया ग्रुप के मालिक हैं और अहद चीमा जो वज़ीर पंजाब और हमजा शहबाज के बहुत करीब रहे हैं। उनमें माजी में जो है नैब के मुकदमात भी हैं, अभी भी उनके ऊपर कुछ मुकदमात जो है गालिबन शायद एहतसाब अदालतों में पेंडिंग है, उनके नाम भिजवाए गए हैं। और मोहसिन नकवी जो हैं वो चूँकि उनकी आसिफ जरदारी से बहुत ज़्यादा कुर्बत है, कल ही उन्होंने आसिफ जरदारी से बिलावल हाउस में मुलाकात की थी। उसके बाद वो शाम के वक्त वज़ीर आज़म की रिहाइश के 96H आ गए थे और काफ़ी देर तक वो उनसे वज़ीर आज़म से मुलाकात करते रहे। क्योंकि उस मार्केट में कुछ चीज़ें गर्दिश में थी, को ये थी कि आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ के दरमियान शायद आपस में कुछ इख्तलाफात थे, जो कंसल्टेशन जो होनी थी पंजाब के मामलात के ऊपर वो नहीं थी, जिसकी वजह से उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। मोहसिन नकवी ने उस दौरान जो है एक ब्रिज का काम किरदार अदा कर रहे थे और वो उन इख्तलाफात जो उनके पंजाब की सूरत हाल में पैदा हुए थे उनको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे थे। हम आज सुबह वज़ीर आज़म ने जो है वो आसिफ जरदारी से, चोई शुजा से और दीगर से बात की, चूँकि मोहसिन नकवी जो है चोई शुजा के भी करीबी अजीज है और वज़ीर आसिफ जरदारी साहब को भी उनके नाम पे कोई इतराज़ नहीं था। बिल्कुल, और हो सकता है माफ़ कीजिएगा, हो सकता है ये परवेज़ इलाही साहब जो हैं उनमें और इमरान खान साहब में मोहसिन नकवी साहब का नाम जो है उसके अंदर शायद कोई इख्तलाफ हो जाए। शहजाद हुसैन भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मज़ीद जानते हैं। भट्ट साहब, बड़े ही इंटरेस्टिंग है ये दोनों नाम। अहद चीमा, जिनको शहबाज शरीफ साहब जो है अक्सर हमने कहते सुना है बड़े करीब भी हैं, उनको अपना बेटा भी कह देते हैं। दूसरी तरफ मोहसिन नकवी हैं जो कि एक तरफ जरदारी साहब के बड़े करीबी हैं, तो दूसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब के भी बड़े वो करीबी भी हैं, रिश्तेदार भी हैं। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला हो चुका है जी। इस वक्त नाम सामने आ गए हैं और आप इसको कह सकते हैं कि कुफर टूटा खुदा खुदा करके आज आखिरी दिन है ये मशावरत का। अगर आज कंसेंसस किसी बात पे ना हुआ तो फिर ये नाम जो है वो स्पीकर पंजाब असेंबली के पास जाएंगे और स्पीकर पंजाब असेंबली के बाद इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे। इस वक्त मुस्लिम लीग नून ने अपना एक ट्रम्प कार्ड खेला है और ये जो मैं आपको बताता जाऊँ, जो नाम आया है मोहसिन नकवी का, ये नाम आसिफ अली जरदारी के खाते में से आया है और आसिफ अली जरदारी ने ये रिकमेंड किया। आज जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की गुफ्तगू हुई थी आसिफ जरदारी साहब से, तो उन्होंने ये नाम दिया था, जिस पर शहबाज शरीफ से जब पूछा था आसिफ जरदारी ने तो उन्होंने अहद चीमा का नाम दिया था। लिहाजा आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ का जो कंसेंसस हुआ था वो 2 नामों पे हुआ, अहद चीमा और मोहसिन नकवी। अब मोहसिन नकवी ये वो तारीख दोहराई जा रही है जब मुस्लिम लीग नून ने इससे कबल भी वज़ीर आला पंजाब जब निगरान बनाया था तो एक जर्नलिस्ट को प्रेफरेंस दी थी और वो नजम शेट्टी थे, जो आजकल पीसीबी के ओहदे पर विराजमान है और उनको खुसूसी तौर पर नवाज शरीफ की हदायत पर शहबाज शरीफ साहब ने बनाया है। इसी तरह अब मोहसिन नकवी दूसरे जर्नलिस्ट हैं जो निगरान वज़ीर आला की दौड़ में इस वक्त बहुत आगे आए हैं। मोहसिन नकवी जो आपने अभी बात की थी करीबी अजीज है चौधरी परवेज इलाही वाली बात, उससे थोड़ा सा इख्तलाफ करता हूँ कि इस वक्त जो रिश्तेदारी है ये चौधरी शुजात हुसैन की है और चौधरी शुजात हुसैन के बहुत करीबी जो समझे जाते हैं, यानी जो ग्रुप है, इस वक्त 2 ग्रुप चल रहे हैं। एक तो परवेज इलाही ग्रुप चल रहा है और दूसरा चौधरी शुजात ग्रुप मुस्लिम लीग का आपसे चल रहा है। तो मोहसिन नकवी की तमाम हमदर्दियाँ चौधरी शुजात साहब के साथ है। जी सलमान। ठीक है भट्ट साहब, आपने कहा कि 2 दूसरे जर्नलिस्ट हैं और हम कह सकते हैं कि इससे पहले 2 यानी कि इनको मिला के 2 जर्नलिस्ट और इससे पहले तज्जियाकार भी प्रोफेसर हसन अस्करी साहब को अगर आपको याद हो तो वो तो रह चुके हैं पंजाब के निगरान वज़ीर आला और उनको जो है वो प्रेफरेंस दी गई थी। तो इसमें हम ये क्या कह सकते हैं कि कोशिश ये क्यों की जाती है कि जो आपके अपने करीब है उसका नाम जो है वो दिया जाए, ये क्यों ना किया जाए कि जो सबके करीब हो उसका नाम दिया जाए?
دیکھیں سلمان، اس وقت جو میچ دیکھ رہا ہوں جس کو باریک بینی سے اگر آپ نوٹ کریں تو 3 نام جو پہلے پی ٹی آئی کی جانب سے آئے تھے اور اب 2 نام نگران سیٹ اپ کے لیے ادھر کی طرف سے آئے ہیں، تو ان پر کنسنسس ہونا بہت مشکل ہے۔ یہ مجھے صورتحال کو اچھی نہیں لگ رہی، لیکن ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں محسن نقوی صاحب کیئر ٹیکر پرائم منسٹر یا احد چیمہ صاحب آ جائے، وہ تو بات درست ہے، لیکن فی الحال جو صورتحال ہے وہ تینوں نام جو پی ٹی آئی کے تھے وہ تو ایک قسم کے اڑ گئے ہیں۔ ان تینوں میں سے ایک تو دوہری شخصیت کا حامل شخص نکلا، جبکہ دوسرا شخص جو ہے وہ سرکاری ملازم نکلا، اور تیسرے کھوسا صاحب جو تھے انہوں نے خود ہی معذرت کر لی۔ لہذا وہ تینوں نام کی بجائے اب یہ 2 نام جو سامنے آئے ہیں تو ان پر پی ٹی آئی کیا رد عمل دیتی ہے۔ اور چودھری پرویز الہی، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا، چودھری پرویز الہی سب سخت نالا ہے محسن نقوی صاحب سے، کیونکہ وہ چوائس شجاعت گروپ میں تعلق رکھتے ہیں، اس لیے ان کے نام پہ بھی کنسنسس ہونا بہت دشوار، بہت مشکل ہے۔ بٹ صاحب یہ بات آپ کر رہے ہیں کہ کنسنسس ہونا کافی مشکل ہے، ڈیفینیٹلی یہ جو نام سامنے آئے ہیں ان کی قربتیں کن کے ساتھ ہیں وہ سامنے آ گیا۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کی جانب سے یا قافلی کی طرف سے جو نام دیے گئے تھے اس اتحاد کی طرف سے وہ بھی آپ نے کہا تقریباً اڑی گئے ہیں۔ آپ اندر کی بات بتائیے گا کہ کوئی نیت بھی نظر آئی کہ ہو جائے دونوں فریقوں کا کنسنسس کسی ایک نام کے اوپر، یا پھر یہ معاملہ جانا ہی آگے اسپیکر کی طرف تھا؟ دیکھیں اس پر میں بڑا مشکل سوال ہے، انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے، نیتوں کو غیب کا علم تو میرے پاس نہیں ہے، لیکن بظاہر جو ہم جس چیز کو باریک بینی سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اس پر آپ یہ نوٹ کر لینا کہ گورنر پنجاب کا جب وقت آیا تو یہ حکومت وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب نے توڑی، تو انہوں نے ایک سگنیچر کر کے انہوں نے واضح کہہ دیا تھا کہ میں اس عمل کا حصہ ہی نہیں بنوں گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت پرویز الہی نے توڑی ہے، میں نے سگنیچر وغیرہ کوئی نہیں کر رہی، اور ٹائم بارڈ ہونے کے بعد وہ اسمبلی خود ہی ڈیزالو ہو گئی۔ اب سیکنڈ ایپیسوڈ آ گیا نگران وزیر اعلیٰ کا، تو بظاہر جو ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ سندھ اس طرف جا رہی ہے کہ اس میں بھی مسلم نون جو ہے وہ لا تعلق رہے، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ اس وقت مسلم نون کے قائد نواز شریف اور پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف کو واضح احکامات دے چکے ہیں کہ ان کی رائے کے مطابق جو ان کا نیم ہے وہ ہے محسن نقوی کا۔ جی ٹھیک ہے، بٹ صاحب ساتھ رہیے گا۔ ہم لوگ کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے، نیتوں کو غیب کا علم تو میرے پاس نہیں ہے، لیکن بظاہر جو ہم جس چیز کو باریک بینی سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اس پر آپ یہ نوٹ کر لینا کہ گورنر پنجاب کا جب وقت آیا تو یہ حکومت وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب نے توڑی، تو انہوں نے ایک سگنیچر کر کے انہوں نے واضح کہہ دیا تھا کہ میں اس عمل کا حصہ ہی نہیں بنوں گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت پرویز الہی نے توڑی ہے، میں نے سگنیچر وغیرہ کوئی نہیں کر رہی، اور ٹائم بارڈ ہونے کے بعد وہ اسمبلی خود ہی ڈیزالو ہو گئی۔ اب سیکنڈ ایپیسوڈ آ گیا نگران وزیر اعلیٰ کا، تو بظاہر جو ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ سندھ اس طرف جا رہی ہے کہ اس میں بھی مسلم نون جو ہے وہ لا تعلق رہے، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ اس وقت مسلم نون کے قائد نواز شریف اور پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف کو واضح احکامات دے چکے ہیں کہ ان کی رائے کے مطابق جو ان کا نیم ہے وہ ہے محسن نقوی کا۔ جی ٹھیک ہے، بٹ صاحب ساتھ رہیے گا۔